कोहे तूर का पूरा वाकया, मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह के बीच जो हुआ। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पहुंचे तो ये कोई आम पहाड़ नहीं था। वो जगह जहां जमीन और आसमान के बीच पर्दे हटाए जाने वाले थे। चारों तरफ सन्नाटा था, न कोई इंसान, न कोई आवाज, बस पहाड़, हवा और अल्लाह का हुक्म। मूसा अलैहिस्सलाम 40 रातों तक रोजा रखते रहे, इबादत में लगे रहे, अपने रब के इंतजार में। फिर वो लम्हा आया जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से सीधा कलाम किया। ये कोई ख्वाब नहीं था, कोई वहम नहीं था। अल्लाह ने अपनी शान के मुताबिक मूसा से बात की। इसीलिए मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह कहा जाता है। जब अल्लाह ने मूसा से बात की तो मूसा अलैहिस्सलाम का दिल कांप उठा। इंसान होते हुए अल्लाह की आवाज सुनना, ये वो मकाम था जो किसी और नबी को नहीं मिला। अल्लाह ने मूसा को हिदायत दी, उन्हें उनकी कौम के लिए कानून सिखाए, हलाल और हराम बताए, इंसाफ, सब्र और तौहीद का हुक्म दिया। फिर अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता की। ये किताब पत्थर की तख्तियों पर लिखी हुई थी। इन तख्तियों में अल्लाह की इबादत का हुक्म, किसी को अल्लाह का साझी न बनाने की ताकीद, जुल्म से बचने का हुक्म, इंसाफ और रहम का कानून, सब कुछ मौजूद था। ये वो वक्त था जब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सबसे करीब थे। दिल में इश्क भी था, डर भी था और चाहत भी। और यही मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक ऐसी ख्वाहिश पैदा हुई जो इंसानी फितरत थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, मैं तुझे देखना चाहता हूं। ये जिद घमंड की नहीं थी, ये नाफरमानी नहीं थी, ये एक आशिक की ख्वाहिश थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम मुझे नहीं देख सकते। फिर अल्लाह ने रहमत के साथ फरमाया, लेकिन इस पहाड़ की तरफ देखो, अगर ये अपनी जगह कायम रहा तो तुम मुझे देख लोगे। फिर अल्लाह ने अपनी शान के मुताबिक पहाड़ पर अपनी तजल्ली डाली। जो हुआ वो इंसानी अक्ल से बाहर है। पूरा पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो गया, जमीन कांप उठी, आसमान थर्रा गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े। जब उन्हें होश आया तो सबसे पहले उनके होंठों से निकला, ऐ मेरे रब, तू पाक है, मैं तुझसे तौबा करता हूं और मैं सबसे पहले ईमान लाने वालों में हूं। ये लम्हा हमें सिखाता है कि अल्लाह को देखने की ताकत किसी इंसान में नहीं है। दुनिया की आंख उस रब को नहीं सह सकती। इसके बाद अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ऐ मूसा, मैंने तुम्हें लोगों में से चुन लिया है अपने पैगाम और अपने कलाम के लिए। जो कुछ तुम्हें दिया गया है उसे मजबूती से पकड़ो और अपनी कौम को भी उसी पर चलने का हुक्म दो। यहीं पर मूसा अलैहिस्सलाम को वो तख्तियां दी गई जो आगे चलकर उनकी कौम के लिए रहनुमाई बनने वाली थी। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को अभी ये इल्म नहीं था कि नीचे उनकी कौम किस हाल में पहुंच चुकी है। फिर अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बताया, हमने तुम्हारी कौम को तुम्हारे बाद आजमाया है और सामिरी ने उन्हें गुमराह कर दिया है। ये सुनते ही मूसा अलैहिस्सलाम का दिल टूट गया। जिस कौम के लिए ये सब मिला था वही कौम नीचे फितने में पड़ चुकी थी। और यही से मूसा अलैहिस्सलाम का कोहेतूर से उतरना शुरू होता है और वही आगे चलकर सोने के बछड़े की कहानी में बदल जाता है। जब मूसा अलैहिस्सलाम नीचे पहुंचे तो जो मंजर उन्होंने देखा उसने उनके दिल को तोड़ दिया। बनी इस्राइल सोने के बछड़े के चारों तरफ जमा थे। कोई उसके सामने झुका हुआ था, कोई गा रहा था, कोई उसे अपना माबूद मान चुका था। वही लोग जिन्होंने कुछ दिन पहले अल्लाह की कुदरत को अपनी आंखों से देखा था, आज एक बनाए हुए बछड़े के आगे सिर झुका रहे थे। गुस्से और दर्द में मूसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की तख्तियां रख दी। उनका सब्र जवाब दे गया। उन्होंने अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और सिर के बाल पकड़ लिए और पूछा, जब तुमने इन्हें गुमराह होते देखा तो तुमने क्या किया? तुमने मुझे क्यों नहीं रोका? हजरत हारून अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए।
انہوں نے بہت نرمی سے کہا، اے میری ماں کے بیٹے، قوم نے مجھے کمزور سمجھا، انہوں نے مجھے مار ڈالنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ میں ڈرتا تھا کہ تم کہو گے کہ میں نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈال دی۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام کو احساس ہوا کہ ہارون علیہ السلام نے صبر اس لیے کیا تھا تاکہ قوم پوری طرح ٹوٹ نہ جائے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام سیدھے اس آدمی کی طرف بڑھے جس کی وجہ سے یہ سارا فتنہ پیدا ہوا تھا۔ سامری کھڑا تھا، لیکن اب اس کے چہرے سے گھمنڈ جھلک رہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا، اے سامری، تو نے یہ کیا کیا؟ سامری نے جواب دیا، میں نے وہ دیکھا جو اوروں نے نہیں دیکھا۔ میں نے اس جگہ کی مٹی لی جہاں فرشتے کے گھوڑے کا کھر پڑا تھا۔ پھر میں نے وہی کیا جو میرے دل نے مجھے بتایا۔ یہ بات سن کر موسیٰ علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ یہ صرف ایک آدمی کی غلطی نہیں تھی، بلکہ ایک بڑا امتحان تھا۔ انہوں نے اللہ کے حکم سے سامری کی سزا سنائی۔ سامری کو قوم سے الگ کر دیا گیا۔ اسے کہا گیا کہ اب تو زندگی بھر لوگوں سے کہتا پھرے گا، مجھ سے دور رہو۔ اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہے گا، کوئی اس کے پاس نہیں بیٹھے گا۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے سونے کے بچھڑے کو منگوایا، اسی بچھڑے کو جس کے آگے لوگ سجدے کر رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے آگ میں جلوا دیا، پھر اس کی راکھ کو پیس کر دریا میں بہا دیا۔ جس چیز کو لوگ معبود سمجھ رہے تھے وہ کچھ ہی لمحوں میں مٹی بن گئی۔ اس کے بعد بنی اسرائیل کو احساس ہوا کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطی کر دی تھی۔ بہت سے لوگ شرمندہ تھے، بہت سے رو رہے تھے، بہت سے توبہ کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھولا، مگر یہ واقعہ ہمیشہ کے لیے ان کے اتہاس پر ایک نشان بن گیا۔ یہ کہانی یہی ختم نہیں ہوتی۔ یہ واقعہ قیامت تک آنے والے ہر انسان کے لیے ایک کھلا ہوا پیغام ہے۔ انسان جب اللہ کی نعمتوں کو بھول جاتا ہے، جب صبر کھو دیتا ہے، جب دکھاوے اور چمک کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے، تو وہ صحیح اور غلط کا فرق بھول جاتا ہے۔ سونے کا بچھڑا صرف ایک بت نہیں تھا، بلکہ ہر اس چیز کی مثال ہے جو انسان کو اللہ سے دور کر دے۔ آج بھی انسان الگ الگ سونے کے بچھڑے بنا رہا ہے۔ کوئی دولت کو معبود بنا لیتا ہے، کوئی شہرت کو، کوئی طاقت کو، اور کوئی اپنی خواہشوں کو۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ جو چیز اللہ سے دور کر دے وہی انسان کو تباہ کر دیتی ہے۔ اس لیے اس واقعے سے ہمیں یہی سیکھ ملتی ہے کہ ایمان صرف دیکھنے کا نام نہیں، بلکہ صبر، یقین اور اللہ پر بھروسے کا نام ہے۔ اگر دل اللہ سے جڑا رہے تو کوئی سامری، کوئی بچھڑا اور کوئی فتنہ انسان کو گمراہ نہیں کر سکتا۔ اس واقعے کا اگلا حصہ اگلے پارٹ میں آئے گا۔ اگر آپ اسے مس نہیں کرنا چاہتے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ میں ضرور لکھیں۔